नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें एक तरीका बता कर गए, खाना खाने का, लेटने का, जागने का, सोने का, उठने का, बैठने का, घर में आने का, घर से बाहर जाने का, घर में दाखिल होने का, हर चीज़ का हमें तरीका बता कर गए। वो नबी, वो रहमतुल लिल आलमीन जो हमें बैतुल खला जाने तक का तरीका बता कर गए, वो हमें खाने की भी चंद सुन्नतें बता कर गए कि खाना खाने की भी कुछ सुन्नतें हैं जिनको हमें अपनाना चाहिए। जिन सुन्नतों को अपनाते हुए हम अगर खाना खाएंगे तो हमारे खानों में बरकतें ही बरकतें होंगी, रहमतें ही रहमतें होंगी, आफ़ियत ही आफ़ियत होगी इंशाअल्लाह, अगर हम खाना खाते हुए ये सुन्नतें अपना लेंगे। खाना तो खाना ही है, खाना तो हमारे पेट में जाएगा, लेकिन उसमें अल्लाह बरकत पैदा कर देगा, हमारी रोज़ी में अल्लाह बरकत दे देगा अगर हम सुन्नत तरीके से खा लेंगे। पहले तो मैं आपको सुन्नत तरीका बता दूं, फिर मैं इस सवाल का जवाब भी दूंगी जो हमारी एक बहन ने पूछा कि बाजी क्या बेड पे खाना खाने से बरकत ख़त्म हो जाती है घर में से? क्या बेड पे खाना खाने से नहूसत आ जाती है? क्या बेड पे खाना खाने से लड़ाइयाँ होती हैं? क्या बेड पे खाना खाने से जो है क्या क्या होता है? ये सब सवालात सामने से गुज़रे। पहले सुन्नतें मैं बता देती हूँ कि खाना खाने की सुन्नतें क्या हैं। खाना खाने की चंद सुन्नतें हैं। सबसे पहली कि दोनों हाथ गिट्टों तक धोना, यानी ये जो पूरे हथेलियों से नीचे गिट्टे होते हैं ना पीछे की तरफ, जहाँ से हमारा बाजू शुरू हो रहा है, उस गिट्टे तक दोनों हाथों का धोना, दोनों हाथों का धोना उस गिट्टों तक, और सुखाना नहीं है, उनको साफ़ नहीं करना किसी चीज़ से भी, धोकर खाना खाना। दस्तरखान बिछा कर खाना खाना, डाइनिंग टेबल पर ऊपर, इसका जवाब मैं देती हूँ लेकिन सुन्नत तरीके सुन लें पहले कि दोनों हाथ गिट्टों तक धोना और दस्तरखान बिछा कर खाना खाना, और हाथों को सुखाना नहीं है। बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खाना, सीधे हाथ से खाना खाना, उल्टे हाथ से हरगिज़ खाना नहीं खाएं, उल्टे हाथ से हरगिज़ खाना नहीं खाएं। अपने सामने से खाएं। जैसे कोई चीज़ पड़ी है तो कुछ लोगों की आदत होती है उसके आगे से भी उठा, उसके आगे से भी उठा, उधर से भी ले, उधर भी चोंचे मार, उधर भी मार, तो ऐसा नहीं करना। अपने आगे से उठाकर खाना खाना है हमें, अपने आगे से। और कई किस्म की चीज़ें हों तो जो पसंद हो वो खाए, किसी का हाथ बढ़कर चीज़ आगे ना ले, किसी का हाथ पकड़कर चीज़ उससे छीन ना ले, किसी से भी। जो सामने रखा है वही खाए, और अगर ज़्यादा चीज़ें हैं, काफ़ी डिशेज़ हैं, तो उनमें से एक ले ले और बाकी को एक ले ले, एक एक करके सारी टेस्ट कर ले, पूरी प्लेट एक ही साथ भर लेना और फिर उसमें से छोड़ देना। ये खिलाफ सुन्नत है, ये खिलाफ सुन्नत है। 3 उंगलियों से खाना खाना, 3 उंगलियों से खाना खाना सुन्नत है। प्याला या बर्तन, आपका जो प्लेट है, उसको उंगलियों से चाट कर साफ़ करना। चाहे आपको कोई कुछ भी कहता रहे जहालत है या ये जो है तरीका सही नहीं है, ये क्या हो रहा है, तो फिर भी आप लाज़मी ये सुन्नत तरीका अपनाएं, लाज़मी। एक दफ़ा एक सहाबी को भेजा गया किसी वफ़्द के लिए, बादशाहों के सामने बैठे हुए थे और लुक़मा दस्तरखान पर गिर गया, तो उस सहाबी ने उठाकर खाना चाहा, तो उन्हें कहा गया कि यहाँ ना खाओ, ये बड़े बड़े बादशाह हैं, ये लोग बुरा समझते हैं इस चीज़ को। तो उस सहाबी ने कहा, इन अहमकों की वजह से मैं इतने बड़े बादशाह यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी रहमतुल लिल आलमीन की सुन्नत को छोड़ दूँ? उन्होंने अल्लाह के नबी की सुन्नत के सामने बादशाहों को अहमक कह दिया है। लेकिन यहाँ मैं एक बात बयान करूँगी कि जहाँ पर आप किसी शादी पर गए हुए हैं, कहीं ऐसी जगह पर गए हुए हैं जहाँ पर डाइनिंग टेबल लगा है और माहौल ऐसा नहीं है, तो वहाँ सुन्नत का मजाक भी ना उड़वाएं, ठीक है? सुन्नत का मजाक भी ना उड़वाएं कि आप सारे तो टेबलों पे शादी पे बैठे हुए, आप ज़मीन पे बैठ जाएं दस्तरखान बिछा के, ऐसा ना हो। सुन्नत का जहाँ मजाक उड़ रहा हो वहाँ सुन्नत को ना आप अपनाएं।
وہاں سنت کو نہ اپنائیں، جہاں مذاق اڑنے کا اندیشہ ہو وہاں پر آپ کو گنجائش دی گئی ہے۔ 3 انگلیوں سے کھائیں، اپنے برتن کو خوب صاف کریں، اگر لقمہ گر جائے تو اس کو اٹھا کر کھا لیں، دسترخوان پہ گر جائے تو اس کو اٹھا کر کھا لیں، یہ بھی سنت ہے۔ کھانے میں عیب نہ لگانا، کھانے میں عیب نہ لگانا، اگر کوئی ایسی چیز آپ کے سامنے آ گئی ہے جو آپ کو پسند نہیں ہے تو اس میں عیب نہ ڈھونڈیں کھانے میں، کہ عیب یہ بتا رہے ہیں، یہ بتا رہے ہیں، یہ بتا رہے ہیں، نہیں پسند تو وہ الگ بات ہے، آپ سائڈ پہ ہو جائیں، چھوڑ دیں، لیکن عیب نہیں، یہ ہوتا تو یہ ہوتا تو یہ ہوتا۔ کچھ لوگوں کی بہت عادت ہوتی ہے کہ اس کا رنگ ایسا ہے، اس کا ٹیسٹ ایسا ہے، یہ جل گیا ہے، یہ میٹھا ہے، یہ کڑوا ہے، تو یہ چیز بالکل بھی نہ ہو، یہ چیز نہ ہو، عیب نہ نکالیں، نہیں پسند تو خاموش ہو جائیں۔ ٹیک لگا کر کھانا کھانا، ٹیک لگا کر کھانا کھانا یہ بھی خلاف سنت ہے، اس لیے ٹیک لگا کر نہیں کھانا چاہیے۔ کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، میں شکر ادا کرتا ہوں اس رب کا جس نے مجھے کھلایا پلایا اور مسلمان بنایا۔ پہلے دسترخوان اٹھانا پھر خود اٹھنا، پہلے دسترخوان اٹھانا پھر خود اٹھنا، یہ بھی سنت ہے۔ پہلے دسترخوان اٹھوا لیں یا اٹھا لیں پھر خود اٹھیں تو یہ بھی سنت طریقہ ہے۔ اور دسترخوان اٹھانے کی دعا بھی پڑھ لیں تو بہت ہی اعلیٰ اور افضل ہو جائیں۔ اور پھر اس کے بعد کھانے کے بعد کلی کرنا اور ہاتھ دھونا، یہ بھی سنت ہے۔ کلی کرنا اور ہاتھ دھونا بھی سنت ہے۔ اب رہے وہ سوال کہ باجی کہ بیڈ پر کھانا کھا سکتے ہیں یا نہیں کھا سکتے، تو بیڈ پر کھائیں، ڈائننگ ٹیبل پر کھائیں، ٹیبل پر کھائیں، صوفے پر کھائیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ اس سے برکت چلی جاتی ہے، اس سے لڑائی چلی جاتی ہے، اس سے نحوست ہو جاتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ آپ دسترخوان لگائیں تو وہ ایک افضل عمل ہے، وہ ایک سنت عمل ہے، اس کو اپنانا چاہیے، اپنے گھروں میں رکھنا چاہیے، لیکن کیونکہ ہم ڈائننگ ٹیبل پہ میں اس لیے منع کرتی ہوں کہ جوتے پہن کر کھانا کھانے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ جوتے پہن کر، جوتے اتارے ہوئے ہیں، آپ کی کوئی مسئلہ ہے ٹانگوں میں، آپ صوفے پہ بیٹھنا چاہتے ہیں، بیڈ پہ بیٹھنا چاہتے ہیں، آپ بیٹھنا چاہتی ہیں اوپر کہیں پر بھی، تو آپ بیٹھ کر کھانا کھا سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں، بالکل کوئی حرج نہیں ہے، نہ بیڈ پہ کھانا کھانے سے۔ اور اس کو دین سے بھی تشبیہ نہ دیں کہ کبھی کسی دیندار کو اگر آپ نے دیکھ لیا بیڈ پہ، ہائے بھائی بڑے دیندار بنتے ہیں، ویسے ٹیبلوں پہ کھا رہے ہیں اور اس پہ کھا رہے ہیں، نہیں نہیں نہیں، جب تک ہمیں پورے دین کا پتہ نہ ہو کسی پہ انگلی نہ اٹھائیں ہیں، کسی پر بھی انگلی نہ اٹھائیں جب تک ہمیں پورے دین کا پتہ نہ ہو۔ پورے دین کا، ہم دیندار کو سمجھتے ہیں کہ وہ زندگی گزارنے کا اس کو حق نہیں ہے، اس کو جینے کا حق نہیں ہے، اگر وہ دیندار ہے تو وہ جی نہیں سکتا، بس وہ پپڑ ہے، ایسا نہیں ہے، زندگی گزارنے کا دیندار کو بھی حق ہے۔ ہاں، دیندار بھی زندگی گزارے گا، دیندار بھی اپنی جو ہے زندگی کو سنت طریقے پہ چلائے تو اعلیٰ اور افضل، لیکن یہ بھی کوئی حرام یا مکروہ نہیں ہے بیڈ پہ کھانا کھانا۔